बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे काजी फैज़ ईसा साहब के केस के हवाले से। आज बड़ी अहम समाअत हुई है और ये नज़रसानी की दरख्वास्तें हैं काजी फैज़ ईसा साहब की तरफ से फ़ाइल की गई हैं, क्योंकि आप ये भी जानते हैं कि एक सदारती रेफरेंस फ़ाइल हुआ था और उस सदारती रेफरेंस में आज जो फ़ैसला आया था पिटीशन में, जो काजी फैज़ ईसा साहब की पिटीशन थी, उसके बाद उस फैसले के ख़िलाफ़ रिव्यू पिटीशंस फाइल की गई थी और आज पहली दफ़ा रिव्यू पिटीशंस में 10 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा था। मैं आपको इस केस की आज की डिटेल्स बताऊंगा और काजी फैज़ ईसा साहब ने एक अनोखा फ़ैसला किया है अपने केस के हवाले से, और मुझे ये लगता है कि शायद वो अब किसी और वकील पर रिलाय नहीं कर रहे। और उनके बारे में पहले ये जो सुनने में आता है कि वो अपनी ज़िद की वजह से अपने मामलात को ज़्यादा गंभीर कर रहे हैं। ज़िद है या अना है, लेकिन लोग कहते हैं उनकी तरफ से जो दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी कि जो मेरा मामला है वो टीवी पर चलाया जाए, मेरे मामले को लाइव दिखाया जाए, वो आज समाअत हुई है। काजी फैज़ ईसा साहब की इस दरख्वास्त में जो 10 रुकनी बेंच है, जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब सरबराही कर रहे थे और उनके साथ जस्टिस मकबूल बाकर साहब हैं, जस्टिस मंजूर मलिक साहब हैं, मंजूर अहमद मलिक साहब, जस्टिस मज़हर आलम मियाँ खेल साहब, जस्टिस सजाद अली शाह साहब, जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जस्टिस यहया आफरीदी साहब, जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन अहमद और जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान शामिल हैं। अब ये 10 रुकनी बेंच है और उसने आज समाअत की है और समाअत हुई है जो काजी फैज़ ईसा साहब की तरफ से नज़रसानी की दरख्वास्तें फ़ाइल की गई हैं, उन पर समाअत थी। अब सवाल जो पैदा होता है वो ये था कि काजी फैज़ ईसा साहब ने एक दरख्वास्त पहले दे दी थी और काजी फैज़ ईसा साहब ने ये कहा कि मेरे केस को भी लाइव PTV पे और बाकी चैनल्स पर दिखाया जाए। अब वो क्यों दिखाया जाए? इस वजह से दिखाया जाए कि मेरे ख़िलाफ़ जो रेफरेंस था वो तो पूरी कौम ने सुना, मेरे ख़िलाफ़ जो कार्रवाई थी वो भी पूरी कौम ने सुनी। तो अब जो मेरे ख़िलाफ़ जो मेरी तरफ से रिव्यू पिटीशंस हैं या जो मेरा मौक़िफ़ है, क्योंकि मैं बतौर जज अपना मौक़िफ़ मीडिया पर नहीं दे सकता, लेकिन जो दूसरी सियासी फ़रीक़ैन हैं वो सारा दिन मीडिया पर मेरे केस को डिस्कस करते हैं। हालांकि इमरान खान साहब हों या जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, वो इस तरह से खुल कर काजी फैज़ ईसा साहब के केस को मीडिया पर नहीं डिस्कस करते ना, मीडिया इसके ऊपर प्रोग्राम करता है। हाँ, रिपोर्टर्स ज़रूर करते हैं या यूट्यूबर्स हैं वो ज़रूर करते हैं, और जो कमरा अदालत में जो कार्रवाई होती है वो ज़रूर सुनाई जाती है। अब आज जब ये समाअत होती है तो हमारा जो टीम मेंबर है जो इस्लामाबाद में, वो आज मौजूद थे इस सारी समाअत में और उन्होंने सारी समाअत का अहवाल भी हमारे साथ शेयर किया है। उनका ये कहना था कि जो आमिर नज़ीर एडवोकेट साहब हैं, उनका ये कहना था कि जो आज जब केस की समाअत शुरू हुई तो काजी फैज़ ईसा साहब खुद रोस्टम पर आ गए। काजी फैज़ ईसा साहब की अहलिया सरीना ईसा भी मौजूद थी और बच्चे भी मौजूद थे काजी फैज़ ईसा साहब के। तो काजी फैज़ ईसा साहब रोस्टम पर बतौर जो एक फ़रीक हैं, जब वो आए तो जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने कहा कि आपके वकील किधर हैं? तो उन्होंने कहा जनाब मेरे वकील ने कराची से आना था, मुनीर मलिक साहब ने, तो आज वो नहीं आ सके तो इसलिए मैं ख़ुद पेश हो गया हूँ। तो अदालत ने कहा भी मुनीर मलिक साहब अगर आज पेश नहीं हो सके तो वो अपनी तरफ से रिटन दें। सुप्रीम कोर्ट में अगर एक वकील नहीं पेश हो रहा तो उसको रिटन देना होगा कि वो क्यों नहीं पेश हो रहे, या कोई अपनी एडजर्नमेंट फ़ाइल करेगा। आज इतने अहम केस लगे और वो पेश नहीं हो रहे। तो काजी फैज़ ईसा साहब ने कहा जनाब कि मैं ख़ुद अपने केस को देखूंगा, क्योंकि पहले एक भाई हमारे रिटायर हो गए तो मैं नहीं चाहता मज़ीद कोई और रिटायर हो जाए, और मैं चाहता हूं कि हमारे इस सारे मामले में जो है हम ख़ुद इस मामले को देखें और हम ख़ुद इस मामले को जल्द अज जल्द वाइंड अप की तरफ लेकर जाएँ। तो जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने कहा कि अपना काजी फैज़ ईसा साहब आप ख़ुद अपने केस को जो है वो देखना चाहते हैं, क्योंकि काजी फैज़ ईसा साहब ने आगाह किया कि जस्टिस काजी फैज़ ईसा का जो वकील है मुनीर मलिक, वो तबीयत नासाज है, वो अदालत नहीं आ सकता। जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब ने जब खुद दलाइल शुरू किए तो जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने कहा कि हम 2019 से बड़ी मुश्किल में हैं, मैं ख़ुद दलाइल दूंगा, मैं नहीं चाहता कोई और साथी केस के ख़ात्मे तक बेंच से रिटायर हो जाए। जस्टिस ईसा का ये भी कहना था कि मैंने एक मुतफरक दरख्वास्त भी दायर कर रखी है, मेरी दरख्वास्त गैर मामूली है, सुप्रीम कोर्ट मेरी दरख्वास्त पर गौर करे। वो कौन सी दरख्वास्त है? वो है कि मेरा जो केस है वो लाइव चलाया जाए। अब एक सवाल बतौर स्टूडेंट ऑफ लॉ हमारा भी बनता है कि अगर काजी फैज़ ईसा साहब की अदालत में जो गरीबों के केस चलते हैं, जो आम लोगों के केस चलते हैं,
اگر تم غریبوں کو اور عام لوگوں کو بھی یہ حق حاصل ہے کہ ان کے کیسز لائیو چلائے جائیں، یا قاضی فیاض عیسیٰ صاحب بطور جسٹس آف سپریم کورٹ ہر اتھارٹی ہے ان کے پاس، وہ جو بولیں گے وہ قانون بن جائے گا، تو کیا انہوں نے آج تک کوئی یہ ورڈکٹ دیا ہے، کوئی یہ قانون بنایا ہے یا کوئی ایسا پریسیڈنٹ سیٹ کیا ہے کہ میری عدالت میں جس کا کیس چلے گا تو وہ میڈیا پر دکھایا جائے؟ اگر تو کچھ ایسا ہوتا تو آج جب ان کو اپنی ضرورت پڑی ہے، جب وہ خود فریق ہیں یا ان کے خلاف کیس ہے، تو اس پر وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ میڈیا پر چلایا جائے، تو اگر کتنا ہی اچھا ہوتا کہ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب یہ فیسلٹی عام لوگوں کو بھی دیتے، اور عام لوگوں کے جو کیسز جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ حدیبیہ کیس ہے اس کو بھی پھر لائیو چلایا جاتا، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو فیض آباد دھرنا کیس ہے پھر اس کو بھی لائیو چلایا جاتا، تاکہ چیزیں پھر دونوں طرف سے کور ہوتی ہیں۔ خیر، قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے کہا کہ میری استدعا ہے کہ نظر ثانی کیس کی براہ راست نشریات نشر کی جائیں۔ میں نے درخواست میں استدعا کی ہے کہ نظر ثانی کیس بھی پی ٹی وی اور جو نجی ٹی وی چینلز ہیں ان پر براہ راست نشر کیا جائے۔ اب دیکھیں نا، جو چلے پی ٹی وی پہ تو حکم ہو جائے گا، وہ کر دیں گے، اب جو باقی پرائیویٹ چینلز ہیں ان کی مرضی، وہ چلائیں نہ چلائیں۔ اب سپریم کورٹ تو نہیں حکم دے سکتی ایک دن میں 6 گھنٹے کی سماعت ہو، تو جیو بھی لائیو چلائے، جیو تو خیر چلائے گا، ایئر وائی بھی لائیو چلائے، سما بھی لائیو چلائے، جو باقی چینلز ہیں وہ بھی لائیو چلائیں۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ پرائیویٹ چینلز کو اس طرح کا حکم دیا جا سکتا ہے، کیونکہ پرائیویٹ چینلز تو اگر کوئی وہاں پر کوئی اشتہار چلانا ہے تو اس کے بھی پیسے لیتے ہیں، تو پھر یہ پیسے کون ادا کرے گا اگر لائیو چلانا اتنی دیر؟ خیر، جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے کہا ہے کہ میرے اور میرے اہل خانہ کے خلاف تضحیک امیز مہم چلائی گئی ہے۔ عدالت عظمیٰ کے سینئر جج اور درخواست گزار جسٹس فیاض عیسیٰ کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو دلائل ہیں ہم آپ کا موقف سن لیتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہم اٹارنی جنرل آف پاکستان کا موقف بھی دیکھ لیں کہ اٹارنی جنرل آف پاکستان کا کیا موقف ہے۔ تو اس وقت اٹارنی جنرل آف پاکستان تو موجود نہیں تھے، ایڈیشنل اٹارنی جنرل موجود تھے، اور انہوں نے بتایا کہ جو خالد جاوید خان صاحب ہیں جو اٹارنی جنرل ہیں وہ بیمار ہیں، علالت کے سبب سپریم کورٹ میں پیش نہیں ہو سکتے، اس لیے جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل ہے انہوں نے کہا کہ میں خود پیش ہوا ہوں اور میں خود اس معاملے کو دیکھ رہا ہوں۔ عدالت نے کہا کہ اگر تو اٹارنی جنرل آف پاکستان کو پیش ہونا چاہیے تھا، کیونکہ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب نے کہا کہ اٹارنی جنرل کو عدالت میں موجود ہونا چاہیے تھا، تو ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا، اب دیکھیں وہاں تو وہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل ہے اور ساتھ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب بطور جسٹس نہیں بات کر رہے، وہ تو بطور فریق بات کر رہے ہیں، تو ادھر ایک فریق ہے ایک فریق ادھر ہے۔ تو ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا جیسے آپ کے وکیل آج علالت کی وجہ سے پیش نہیں ہو سکتے، تو اٹارنی جنرل کا تو آپ نے دیکھا ہوگا میڈیا پر بھی آیا کہ ان کو تو کرونا ہو گیا ہے تو وہ تو پیش نہیں ہو سکتے۔ تو اس پر جو عمر عطا بندیال صاحب تھے انہوں نے کہا کہ اگر ہم سماعت کل تک ملتوی کر دیں تو کیا آپ اس ابھی درخواست کی بات ہو رہی ہے، کیا آپ اس درخواست کے اوپر اپنی بحث کر سکتے ہیں؟ تو ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ جو عدالت حکم دے گی میں اس کے مطابق عمل درآمد کروں گا، میں اس کے اوپر جو ہے میں اپنا موقف دوں گا۔ تو عدالت نے سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کیس کی سماعت، اور یہ ابھی نظر ثانی کی درخواست پر بات نہیں شروع ہوئی، اس کے اوپر بحث شروع نہیں ہوئی، ابھی صرف یہ جو درخواست ہے کہ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کا یہ کہنا ہے کہ میرے کیس کو جو ہے وہ لائیو دکھایا جائے، پی ٹی وی پر اور باقی چینلز پر لائیو دکھایا جائے۔ اس مقصد کے لیے جو بحث ہے اس پر کل قاضی فیاض عیسیٰ صاحب خود بحث کریں گے اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل آف پاکستان بحث کریں گے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ جو لارجر بینچ ہے یہ فیصلہ کرے گا کہ آیا پہلے کیا کرنا ہے، پہلے کیا جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ موقف ہے کہ جو سپریم کورٹ میں یہ فیصلہ ہونا ہے کہ آیا جو قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کا موقف یا درخواست ہے یا استدعا ہے وہ منظور کرنی ہے یا نہیں کرنی۔ کل بڑی اہم سماعت ہونے والی ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔